दो पुलिस एहलकारों ने एहतजाजन अपनी नौकरी से इस्तीफ़ा दे दिया है। इससे पहले मैं पाकिस्तान की माजी करीब से दो वाक़यात जो है वो आपसे शेयर करना चाहता हूँ, और उसके अलावा पाकिस्तान में और ख़ास तौर पर पंजाब में जो पंजाब पुलिस का प्रोफेशनलिज्म है, पंजाब पुलिस का जो किरदार है, उसके हवाले से भी पंजाब पुलिस के किरदार को दाद देना पड़ेगी। ये तमाम हक़ाइक़ जो है वो आज मैं आपसे शेयर करूंगा। उससे पहले दो तारीखी वाक़यात जो हैं, क्योंकि इन दोनों की जो सिमिलरिटी है, आज के जो वाक़या हुआ है सानिया बहावलपुर जिसे कहा जा रहा है, उसके हक़ाइक़ और वो क्या वाक़या था ये सब आपको मालूम है। लेकिन मैं माजी में जाकर दो वाक़यात को इस वाक़े के साथ रिलेट करूंगा और पंजाब पुलिस की जो प्रोफेशनलिज्म है और पंजाब पुलिस को जिस तरह इस्तेमाल किया जा रहा है या जाता रहा है, इसके हवाले से मैं चंद चीज़ें जो हैं वो आपकी गोश गुजार करता हूं। आपको याद होगा कि 16 जून 2014 को एक वाक़या पेश आया था जिसे हम सानिया मॉडल टाउन कहते हैं, उसमें पंजाब पुलिस का किरदार, और उसके बाद एक माजी करीब में वाक़या पेश आया जिसे सानिया 9 मई कहा जाता है, या जिना हाउस या कोर कमांडर हाउस का जो सानिया कहा जाता है। इसमें दोनों वाक़यात में पंजाब पुलिस का अहम किरदार रहा। पंजाब पुलिस ने जिस तरह अपनी बहादुरी के साथ और हुब्बुल वतनी के साथ और अपनी फ़राइज़ को बखूबी अंजाम देने के लिए अपनी नौकरियां, अपनी ड्यूटी जो है वो सर अंजाम दी, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। अब अगर 16 जून 2014 की बात करें, जो सानिया मॉडल टाउन हुआ था, जिसमें डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब के जो सेक्रेटरीट है वहाँ पर अवामी तहरीक का और मिनहाजुल कुरान का, जिस अंदाज से पंजाब पुलिस ने उन पर एक्शन किया और पंजाब पुलिस ने अपना प्रोफेशनलिज्म दिखाया सानिया मॉडल टाउन के हवाले से, इसकी नज़ीर दुनिया की तारीख में कहीं भी नहीं मिलती। और जिस तरह ख़वातीन को गोलियां मारकर शहीद किया, उनके कारकुनान को शहीद किया, हत्ता तक के पंजाब पुलिस की प्रोफेशनलिज्म इतनी आगे निकल चुकी थी और ट्रेनिंग का इतना बड़ा जो असर था पंजाब पुलिस का, हामला जो ख़वातीन थी जिनके पेट में बच्चे थे, उन्हें पकड़कर उनके मुंह में जो है वो गोलियां मारकर शहीद कर दिया गया। और दूसरी जानिब अमलाक तो ऑटोमेटिक पुलिस की दहशत से टूट गए। वो जो गाड़ियां टूटी थी वो भी पुलिस ने तो तोड़ी नहीं थी, वो तो पुलिस की दहशत से टूट गई थी, क्योंकि पंजाब पुलिस में ख़ासतौर पर 16 जून 2014 के बाद जिस तरह एक दहशत का एलिमेंट शामिल हुआ है और पंजाब पुलिस जहां जाती है उसको रोन डालती है, पंजाब पुलिस का नाम जो है वो भी काफ़ी है। एक वाक़या तो ये था सानिया मॉडल टाउन जिसमें पंजाब पुलिस का किरदार था, और पंजाब पुलिस के उस वक़्त के जो अफसरान थे जो सानिया 9 मई करवाने और सानिया 9 मई को पाया तकमील तक अंजाम देने के लिए कार फरमा थे, जिन्होंने काम किया, उन अफसरान को जो है वो बाहर भेजा गया। और बाहर वो खुद नहीं गए, बल्कि बाहर की दुनिया ने जब देखा, इंटरनेशनल मीडिया ने जब दिखाया और पंजाब पुलिस का प्रोफेशनलिज्म दिखाया, तो इस तमाम तर चीज़ों को देखकर जो इंटरनेशनल एजेंसीज़ हैं, जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं इंटरनेशनली, उन्होंने बड़े मुतासर हुए और उन्होंने भी उन अफसरान को हायर किया कि आप हुजूर आ जाएं और हमारे मुल्क में भी ऐसे जो है वो ट्रेनिंग की ज़रूरत है। जो ट्रेनिंग आप पंजाब पुलिस की है, ये ट्रेनिंग कहीं भी दुनिया में नहीं है। तो उन अफसरान को जो है बाइज्जत बरी करके और बाहर भेज दिया गया, और वो आज भी जो है वो वहाँ पर्क्स एंड प्रिविलेजेस जो है वो इंजॉय करें। दूसरी जाने माजी करीब में अगर देखें तो सानिया 9 मई और सानिया 9 मई जब हो रहा था, इमरान खान साहब को जब हुकूमत से निकाला गया, अवामी एहतजाज हुआ, फिर एक सीरीज़ चली और इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अहाताई अदालत से, और उसके रिएक्शन में लोग बाहर निकले और उसके बाद पंजाब पुलिस जो है वो खामोश थी, बिल्कुल खामोश थी। और जब वो सानिया 9 मई हो गया मुबैना तौर पर और कोर कमांडर हाउस पर हमला हो गया, वहाँ पर पंजाब पुलिस की कोई रसाई नहीं थी, पंजाब पुलिस खामोश थी। उसके बाद जो पंजाब पुलिस ने दहशत तारी की लोगों पर, और जिस तरह लोगों को पकड़ पकड़ कर जेलों में डाला, पकड़ पकड़ कर गायब कर दिया, लोगों के अमलाक को तबाह कर दिया, लोगों की जो चीज़ें हैं वो तोड़ फोड़ कर दी, लोगों के घरों को मिसमार कर दिया गया, हत्ता तक के ख़वातीन जो बूढ़ी माएँ थी, दादियाँ थी, नानियाँ थी, उनके बालों से घसीट कर, उनको नोच कर उनके बालों से बाहर जो है वो फेंका गया और उन पर मुकदमात चलाए गए। और ऐसे भी कारिस्तानियाँ पंजाब पुलिस की थी 9 मई के हवाले से
کہ جس کی کوئی بھی نظیر دنیا میں، اگین میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ نظیر نہیں ملتی، جو پنجاب پولیس کا پروفیشنلزم ہے یا پنجاب پولیس کی جو پھرتیاں ہیں وہ 9 مئی کے بعد دیکھنے میں آئیں۔ اور ایک تو جب کسی کو گرفتار کرتے تھے تو اس کو 2 مہینے 3 مہینے 4 مہینے لاپتہ کر دیتے تھے، اس کی گرفتاری تک جو ہے وہ نہیں ڈالی جاتی تھی۔ اس کے بعد اگر پولیس کی سستی کی وجہ سے تھوڑی سی گرفتاری ڈال کے عدالت میں پیش کرنا بھی پڑتا تو دوسری جو پولیس ہے، دوسرے کسی متعلقہ تھانے کی پولیس ہو، اور یہ بھی میٹر نہیں کرتا تھا کہ وقوع جو ہے وہ کس تھانے کی حدود میں ہوا ہے اور وقوع کس شہر میں ہوا ہے، کس صوبے میں ہوا ہے، اٹ ڈزنٹ میٹر۔ یہ مسئلہ ہی نہیں تھا پنجاب پولیس کے لیے۔ یہ پنجاب پولیس جہاں چاہتی اس کو، اور جس صوبے میں، جس صوبے کے حصے میں اور جس تھانے کے حوالے سے ایف آئی آر داخل کر کے عدالت میں پہنچ جاتے، اگر کسی کی ایک کیس میں جو ہے وہ ضمانت ہو جاتی تو دوسرے کیس میں اس کی گرفتاری ڈال کے اس کو پابند سلاسل کر لیتے۔ اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری کارستانیاں رہی پنجاب پولیس کی۔ اس حوالے سے خاص طور پر 2 سالوں سے جو پنجاب پولیس کی تربیت کی جا رہی تھی اور پنجاب پولیس کا جو مورال اپ کیا جا رہا تھا، اور پنجاب پولیس جس طرح ایک ملک دشمن عناصر کو کچلنے میں مصروف تھی اور اپنے پروفیشنل دکھانے میں مصروف تھی کہ جہاں بھی جل چاہتا تھا وہیں جو ہے وہ چڑھائی کر دیتے تھے اور ان کو جو ہے گرفتار کر دیں، ان کو مار دیں، ان کے گھر کو توڑ دیں، ان کی چار دیواری کا تقدس جو ہے وہ ختم کر دیں، ان کے خواتین کو گھسیٹ کر آپ قید کر دیں، ان کو خواتین کو گھسیٹ کر بالوں میں سے گھسیٹ کر جو ہے وہ آپ کہیں بھی لے کے جا سکتے ہیں، پھر گرفتاریاں بھی نہ ڈالیں۔ اور عدالت اتنی مفلوج ہو گئی تھی اس واقعے میں کہ عدالت ہمیشہ جو لوگ تو پریس کانفرنس کر کے آزاد ہو گئے، ان کے کیسز بھی ختم ہو گئے، وہ دودھ کے دھلے بن گئے اور ایک لاٹری خاص سے نکل کر وہ اپنی جو ہے آزادی پا گئے۔ لیکن جو نہیں مانے، جو اپنے اسٹانس پر رہے، جو اپنے پرنسپل اسٹانس پر رہے، ان کے ساتھ جو واقعات ہوئے اور پنجاب پولیس نے جس طرح ایک ظلم کیا، بربریت کی، یہ بھی ایک تاریخ کا حصہ ہے اور کبھی مورخ اس کو سنہری الفاظ میں لکھے گا اور یہ باب وہ ہوگا جو پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین باب ہوگا، جس میں ایک ریاستی ادارہ جو ہے وہ ایک خاص ایجنڈے کے تحت اپنے ہی لوگوں کو، اپنے ہی جو شہری ہیں ان کو ذلیل و رسوا کر۔ اب آ جائیں جی ثانیہ بہاولپور پہ۔ اب ثانیہ بہاولپور کیوں ہوا؟ سوال تو یہ ہے۔ اب ثانیہ بہاولپور اس لیے ہوا کہ پنجاب پولیس کا مورال اپ تھا، پنجاب پولیس کا آئین اپنا، قانون اپنا، اور جہاں چاہتی اس کو گرفتار کر لیتی اور جس انداز سے چاہے گرفتار کر لیتی۔ چار دیواری کا تقدس تو بڑی ہی دور کی بات ہوتی ہے، یہ کسی اور معاشرے میں ہوتا ہوگا یا کتابوں میں لکھا ضرور ہوا ہے کہ چار دیواری کا تقدس ہوتا ہے، لیکن آن گراؤنڈ پریکٹیکل ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن پنجاب پولیس کو کیا معلوم تھا کہ یہ جو گھر جا رہے ہیں یہ اصل میں ہی تو چار دیواری والا گھر یہی ہے جس کو آپ روندنے جا رہے ہیں، جس کو آپ گرفتار کرنے جا رہے ہیں، چاہے وہ گرفتاری ٹھیک تھی یا ٹھیک نہیں تھی گرفتاری، یہ علیحدہ ایک بحث ہے۔ لیکن آپ نے جس گھر کی 4 دیواری پھلانگی، جس گھر میں گھس کر آپ نے خواتین کو ہراساں کیا، یہی تو اصل 4 دیواریاں ہوتی ہیں، یہی تو اصل میں خواتین ہوتی ہیں، اور یہی تو اصل پاکستان کا چہرہ ہے جس پر آپ جو ہے وہ اپنی بہادری دکھا رہے تھے ان کو گرفتار کرنے کے لیے۔ تو ظاہر بات ہے ایک ری ایکشن جو ہے وہ آنا تھا اور وہ ری ایکشن آیا۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ پنجاب پولیس کے آر پی او اور عثمان انور آئی جی پنجاب جو ہیں، ان کی ہدایات پر وہاں کے جو متعلقہ افسران تھے وہ گئے، اور باقی جو مبینہ طور پر جو ڈی ایس جی کمانڈو کے اہلکار ہیں وہاں پر جا کے ان کے گھر میں مافیا بھی وہ پہلے انہیں باندھ دیا، وہاں پہ ذلیل و رسوا کیا اور وہاں پر ان کی ویڈیوز بنائی اور ویڈیوز وائرل ہوئی۔ اس کے بعد وہیں جا کر انہیں معافی بھی مانگی۔ یہ ہوتا ہے اصل میں انصاف۔ آپ کسی کی 4 دیواری تقدس کو پامال کریں گے تو یہ ہوگا آپ کے ساتھ، لیکن آپ کا حوصلہ جو ہے وہ ذرا پست، تو میں نہیں سمجھتا کہ آپ کا حوصلہ کہیں پست ہوا ہے، کیونکہ آگے بھی بہت سارے ایسے واقعات ہوں گے جو عام آدمی کی دیوار ہوگی، عام آدمی کی جو ماں ہوگی، بہن ہوگی،
بیٹی ہوگی اس کو روندنا آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پنجاب پولیس کو اور خاص طور پر دوسرے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو اس ثانیہ بہاولپور کے واقعے سے کم کچھ تو سیکھنا چاہیے کہ یہ وہ عمل ہے جو مکافات عمل ہے جو آپ کل کسی اور کے لیے کر رہے تھے، آج وہ آپ کے ساتھ ہو گیا ہے۔